मसीही इतवार को क्यों इबादत करते हैं जबकि हफ्ता यानी सब्बत को इबादत करना जरूरी था? यीशु मुकम्मल तौर पर खुदा और मुकम्मल तौर पर इंसान कैसे हो सकते हैं? कैथोलिक और प्रोटेस्टेंट बाइबल में मुख्तलिफ किताबें क्यों रखते हैं? खुदा का बेटा कैसे हो सकता है? क्या ये शिर्क नहीं? मसीही तस्लीस क्यों मानते हैं? क्या ये तीन खुदा नहीं है? क्या बाइबल वक्त के साथ बदल चुकी है या इसमें तब्दीली आई है? जवाब तो है। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन कराम, मसीह खुदावंद के पाक, बुजुर्ग और कुदरत वाले नाम में ये खाकसार नवीद मलिक आज फिर आपकी खिदमत में हाजिर है और आदाब बजा लाता है। सबसे पहले तो मैं ज़ाते इलाही का ममनून हूं कि मुझे चुनकर अलग कर लिया ताकि मैं इस खुशखबरी के कलाम का गवाह बन सकूं, और उसके बाद इस बात के लिए कि मुझे यह मौका फराहम हुआ कि मैं आपके सवालात के मुनासिब जवाबात देने वाला हो सकूं। मैं आपको दाद देता हूं कि आप हमारे ये प्रोग्राम्स टेलीविजन पर भी देखते हैं, और ना सिर्फ टेलीविजन पर बल्कि हमारे यूट्यूब चैनल पर भी जवाब तो है, उसका नाम है, और उस पर भी आप कमेंट्स करते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया। और अब मैं अपने प्रोग्राम जवाब तो है को लेकर हाजिर खिदमत हुआ हूं। इस प्रोग्राम में आपको खुली दावत दी जाती है, यानी हमेशा से, कि अगर आपके जहन में किताब मुकद्दस से मुताल्लिक या शान मसीह से मुताल्लिक, खुदावंद यीशु मसीह, या आखिरत से मुताल्लिक, या कोई भी ऐसा सवाल जो आपके जहन में उभरता है, आप हमें व्हाट्सएप कीजिए। हम कोशिश होंगे कि आपकी मुनासिब तौर पर मदद की जा सके। और शुक्रगुजारी भी करता हूं कि आप ऐसा ही करते हैं कि ऐसे सवालात हमें भेजते हैं, और वक्तन फवक्तन तैयारी करके जब टाइम आता है तो इन सवालात पर मैं आपसे बात करता हूं। बहुत शुक्रिया। आइंदा भी आपके सवालात का मुंतजर रहूंगा, और आपकी हौसला अफजाई के लिए भी, क्योंकि बशर होते हुए मेहनत करता हूं, और मुझे भी आपकी तरफ से दुआओं की, हौसला अफजाई की जरूरत है। लिहाजा प्रोग्राम जवाब तो है, लेकर आज हाजिर होते हुए एक और अहम तरीन सवाल का जवाब लेकर हाजिर हुआ हूं। यह सवाल सिर्फ उन लोगों ने नहीं पूछा जो मसीही नहीं है, बल्कि उनसे भी बाज औकात सुनने का इत्तफाक हुआ जो ऑलरेडी मसीही है, क्योंकि यह बात वाकई जानने की है। और जब मैंने वो सवाल देखा तो फिर मैंने सोचा, ओ, इसके बारे में मुझे भी स्टडी की जरूरत है। अब जरूरी भी तो नहीं कि हर एक बात हमें पता हो, हमें स्टडी करनी पड़ती है। चुनाचे मैंने उस सवाल पर स्टडी की, और फिर मैं आपकी खिदमत में आज हाजिर हुआ हूं। अब सवाल क्या है? सवाल यह है कि यह नबुव्वत किताब मुकद्दस में, यानी तौरात, जबूर, सहाइफुल अंबिया में कहां पाई जाती है, जो मुकद्दस मती की मार्फत लिखी गई इंजील, इसके 2 बाब और उसकी 23 आयत में है। 2:23
میں کیوں نہ اس کو تلاوت کر لوں. یہاں لکھا ہے اور ناصرت نام ایک شہر میں جا بسا. یہ مسیح یسوع کی بابت بات ہو رہی ہے. تاکہ جو نبیوں کی معرفت کہا گیا تھا وہ پورا ہو کہ وہ ناصری کہلائے گا. ہاں. تو اب سوال یہ ہے کہ جی متی کی انجیل میں یہ آیا ہے کہ جیسا نبیوں نے کہا تھا وہ بات پوری ہو کہ وہ ناصری کہلائے گا، اس لیے وہ ناصرت میں جا بسا. تو یہ جو نبیوں نے کہا تھا یا نبی نے کہا تھا، یہ کہاں پر نبوت پائی جاتی ہے؟ کیونکہ لکھا ہے نا کہ جو نبیوں کی معرفت کہا گیا تھا وہ بات پوری ہو. آپ نے یہ سوال پوچھا اور پھر مجھے بھی سیکھنے کا اعزاز حاصل ہوا کہ اس پر کچھ کام کر کے آپ کی خدمت میں حاضر ہوں. اگر آپ میرے مسلمان بھائی ہیں تو قبل اس کے کہ میں اس سوال کے جواب پر روشنی ڈالوں، ذرا ایک سوال کے جواب پر آپ بھی سوچیں. اور وہ سوال سورت نمبر 18 اور اس کی 86 سے 90 میں ہے. اور وہ ذوالقرنین کے بارے میں، اور ذوالقرنین اسکندر اعظم کو یہ کہا گیا ہے. تاہم ذوالقرنین سے متعلق ہے کہ اس نے یہ کہا کہ سورج گدلے پانی میں جا کر غروب ہو جاتا ہے. گدلے پانی میں جا کر غروب ہو جاتا ہے. کیا ہم اس سے لفظی مطلب لیں یا سائنس یا تاریخ یا کوئی لاجک اس بات کو ثابت کرتا ہے کہ سورج پانی میں جا کر اور وہ بھی گدلے پانی میں غروب ہو جاتا ہے؟ یہ تمثیل تو ہو سکتی ہے لیکن ایسے ہو نہیں سکتا، کیونکہ سورج کی جب ہم بات کرتے ہیں تو آپ کو معلوم ہے کہ وہ کیا ہوتا ہے. ایسا نہیں ہے، وہ آگ کا ایک گولا ہے. آپ اس کے جواب پر سوچئے گا. اس کے علاوہ ایک اور سوال. اب سوال تو نہیں لیکن میں یوں کہوں گا پوائنٹ. یہ پہلا بھی پوائنٹ تھا، اب بھی ایک پوائنٹ ہے، اور وہ یہ ہے. یہی سورت نمبر 18 اور اس کی 94 سے 98 آیت. یہاں پر لکھا ہے آپ ہمارے اور ان کے درمیان ایک دیوار بنائیں. ذوالقرنین کو کہا گیا. ہمارے اور ان کے درمیان، ان کے درمیان جوج ماجوج کی بات ہو رہی ہے. ہمارے درمیان اور جوج ماجوج کے بیچ میں ایک دیوار بنائے. اب بات یہ ہے کہ یہ دیوار بنائی گئی، کہاں پہ بنائی گئی، کہاں سے ثابت ہوتا ہے، یہ تاریخ کے کون سے حصے میں پایا جاتا ہے؟ اگر یہ باتیں آلریڈی ہوئی ہیں تو کہاں ہوئی ہے؟ کچھ پتا تو چلے بھائی. جو بات آلریڈی ہو چکی، جو واقعہ ہو چکا، اس کے کوئی ثبوت تو ہوں. تو اگر آپ مجھ سے یہ پوچھتے ہیں کہ یہ نبوت کہاں پائی جاتی ہے کہ وہ ناصری کہلائے گا، تو آپ بھی اس بات پر سوچیں کہ یہ بات کہاں ثابت ہوتی ہے کہ سورج گدلے پانی میں غروب ہو جاتا ہے. تمثیلاً نہیں لیجئے گا. اور یہ بات کہاں ثابت ہوتی ہے کہ ذوالقرنین نے، اسکندر اعظم نے، جوج ماجوج اور ان لوگوں کے بیچ میں ایک دیوار بنائی؟ کہاں سے یہ بات ثابت ہوتی ہے؟ غور کیجئے گا.
अब मैं आता हूं अपने जवाब की तरफ। दर हकीकत कुछ ऐसे अल्फाज हैं, कुछ ऐसी बातें हैं जिनके समझने के लिए हमें कुछ वर्ड स्टडी करनी पड़ती है, यानी अल्फाज का मुतालिया करना पड़ता है, और वो भी उस जबान में जिस जबान में वो बात कही गई है, ताकि हम बेहतर तरीका से इन हकायक को समझ पाएं। मिसाल के तौर पर जब मैं वर्ड स्टडी करता हूं तो एक लफ्ज है नेटजर, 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 और ये जो नेटजर लफ्ज है इसके माना है शाख या कॉम्पो, जिसको हम ब्रांच बी कहते हैं, नेटजर। ओके, यसाया नबी का सहीफा और उसका 11 बाब और उसकी पहली आयत, इस आयत में यूं लिखा है, और यसी के तने से एक कौंपल निकलेगी और उसकी जड़ों से एक बार आवर शाख पैदा होगी। यसी दाऊद के वालिद मोहतरम, हजरत दाऊद के वालिद के मोहतरम की बाबत बात हो रही है कि यसी के तने से यानी आपकी नस्ल से एक कौंपल निकलेगी और उसकी जड़ों से एक बार आवर शाख पैदा होगी। यह बात बड़ी समझने से ताल्लुक रखती है, लेकिन यह भी मैं बताता चलूं कि जो शाख की जब बात होती है ना, तो यह पॉसिबल है कि यह मुकद्दस मती जब यह बयान करते हैं कि वो नासरी कहलाएगा, तो यह मुमकिन है कि यह उस शाख और कौंपल की तरफ इशारा हो, क्योंकि नेटजर के माना यही है। यह एक पॉसिबिलिटी है। दूसरी पॉसिबिलिटी जो मेरे और आपके समझने के लिए है, बहुत जरूरी है। आम तौर पर जब हम नाजरीन या नेटजर की बात करते हैं, वो नाजरीन यानी नासरी कहलाएगा। तो बाइबल के जमाने में नासरत कोई अच्छी जगह नहीं समझी जाती थी, उसका कोई खास मुआशरे में मुकाम नहीं था, और आम तौर पर अगर कोई भी नासरत से आता ना, और भले कितना ही अच्छा क्यों ना होता, तो कहा जाता नासरत से भी कोई अच्छी चीज पैदा हो सकती है। मैं हवाला दूंगा थोड़ी देर में। बाज़ोकात पाकिस्तान में भी ऐसा ही है कि ऐसी बस्तियां, ऐसे मोहल्ले जो गुर्बत की वजह से, अच्छे घर ना होने की वजह से और मुख्तलिफ और पहलुओं के एतबार से, जो रोजमर्रा की सहूलियात ना होने के एतबार से पसमानदा बस्तियां हैं, भले वहां पर कितने ही पढ़े लिखे लोग क्यों ना हों, लोग वहां से रिश्ते नहीं लेते, लोग वहां रिश्ते नहीं देते। लोग क्या कहेंगे, आपने अपनी बेटी वहां दी है, आपने अपने बेटे की शादी वहां की, नो, लिहाजा हम वहां से रिश्ता नहीं लेते। मेरे पास कई ऐसे सबूत मौजूद हैं। इसका मतलब यह कि उस जमाने में नासरत को हकीर समझा जाता था। यानी यह ऐसे ही फजूल सी जगह है, किसी काम की नहीं है। यह बात समझने की जरूरत है। तो जब हम यसाया नबी का सहीफा पढ़ते हैं
اور اس کا 53 باب. تو اس 53 باب میں خداوند یسوع مسیح کو مرد حقیر، کمزور، ٹوٹا ہوا، مارا کوٹا ہوا، بھیڑ کی طرح سر جھکا کر بال کترنے والے کے حوالے کر دیا جاتا اور ہو جاتا ہے، مارا اور کوٹا جاتا ہے جیسے اس کا کوئی سننے والا ہی نہیں. ظلم کی انتہا. اور یسایہ 53 باب خداوند یسوع مسیح کے دکھوں کو بیان کرتا ہے جو گناہگار انسان کے لیے آپ نے سہے. اور اس 53 باب میں آپ کو ایک لحاظ سے انتہائی کچلا ہوا، حقیر، پسا ہوا سمجھا جا رہا ہے. تو جب ہم ناصری کہتے ہیں یا ناظرین، تو اس کے معنی وہ جو حقیر سمجھا جائے، وہ جس کو کسی کام کا نہ دیکھا جائے، جس کی حقارت کی جائے، یہ اس کی طرف بھی اشارہ ہے جیسے میں آپ کی خدمت میں یہ بیان کر رہا ہوں. اور جیسا میں نے کہا تھا، یوحنا کی معرفت لکھی گئی انجیل مقدس اور اس کا 1 باب اور اس کی 45 آیت میں جب خداوند یسوع مسیح سے متعلق معلوم ہوا کہ دنیا کا نجات دہندہ ربیوں کا ربی، معلم اعلی ناصرت سے نکل رہا ہے، تو جواب یہ ملتا ہے، کیا ناصرت سے بھی کوئی اچھی چیز پیدا ہو سکتی ہے؟ خدا ضرور اس جگہ سے بھی جس کو حقیر سمجھا جاتا ہے، وہاں سے بھی بھلائی اور اچھائی پیدا کر سکتا ہے. یہ بات سمجھنے کی ضرورت ہے. اور بات صرف یہاں پر ختم نہیں ہوتی. میں ذرا اور آگے آپ کو لیے چلتا ہوں. مزید آگے بڑھتے ہیں تو نتنیل نے اس سے کہا، کیا ناصرت سے کوئی اچھی چیز نکل سکتی ہے؟ فلپس نے کہا، چل کر دیکھ لے کہ نکل سکتی ہے. اور پھر میں نے آپ کی خدمت میں بزرگ یسایہ نبی کا صحیفہ اور اس کا 53 باب کی بھی آپ کی خدمت میں تلاوت کی ہے کہ مرد غمناک کے طور پر آپ کو پیش کیا گیا. اور پھر میں آپ کی توجہ عہد عتیق میں دا سیکنڈ لاسٹ بک آف اولڈ ٹیسٹمنٹ، جس کو ہم زکریا کی کتاب کہتے ہیں، اور اس کے 6 باب اور اس کی 11 آیت سے آپ کی خدمت میں پڑھوں گا. یہاں پر یوں لکھا ہوا ہے، اور ان سے سونا چاندی لے کر تاج بنا اور یشو بن یہوسدک سردار کاہن کو پہنا، اور اس سے کہہ کہ رب الافواج یوں فرماتا ہے کہ دیکھ، وہ شخص جس کا نام شاخ ہے یس جس کا نام شاخ ہے، اس کے زیر سایہ خوشحالی ہوگی، اور وہ خداوند کی ہیکل کو تعمیر کرے گا. یہ ہیکل فزیکلی ہیکل نہیں ہے، یہ اسپرچل ہیکل ہے. کلیسیا کی بات ہو رہی ہے. ہاں، وہی خداوند کی ہیکل کو بنائے گا، کیونکہ خدا پتھروں کے بنے ہوئے گھروں میں نہیں رہتا، وہ دل میں رہتا ہے. میں اور آپ جو مسیح یسوع پر ایمان لائے ہوئے ہیں، ہم خدا کی ہیکل اور ہم خدا کا مقدس ہے. تو لکھا ہے، وہی خداوند کی ہیکل کو بنائے گا، اور وہ صاحب شوکت ہوگا اور تخت نشین ہو کر حکومت کرے گا،
اور اس کے ساتھ کاہن بھی تخت نشین ہوگا، اور دونوں میں صلح و سلامتی کی مشورت ہوگی۔ غور فرمائیے گا۔ اور یہ تاج ہیلم اور توبیہ اور یدایا اور ہین بن صفنیہ کے لیے خداوند کی ہیکل میں یادگار ہوگا۔ کیا آپ نے اس حوالے میں دیکھا کہ یہاں پر کیا ہے؟ 2 آیات مزید، اور وہ جو دور ہیں آ کر خداوند کی ہیکل کو تعمیر کریں گے۔ میں دور کا تھا، آپ دور کے ہیں، ہم یہودی پس منظر سے نہیں، ہم غیر قوم سے تھے، ہم آئے اور ہیکل اور زیادہ بنی، روحانی ہیکل، ہم دور سے آ کر ہیکل بنے۔ اور پھر تب تم جانو گے کہ رب الافواج نے مجھے تمہارے پاس بھیجا ہے، اور اگر تم دل سے خداوند اپنے خدا کی فرما برداری کرو گے تو یہ باتیں پوری ہوں گی۔ میں نے اس لفظ کی 2 ممکنہ تفاسیر آپ کی خدمت میں پیش کی ہے۔ نبوتی طور پر یہ زکریا والا جو حوالہ ہے، یہ خداوند یسوع مسیح کی طرف اشارہ ہے، جو روحانی مقدس بنائے گا، ہیکل مقدس، اور وہ اس کا کاہن بھی ہوگا۔ اگرچہ عہد جدید میں ہمیں شاہی کاہنوں کا فرقہ کہا گیا ہے۔ تو بھائی بات یہ ہے کہ آپ کا جو سوال تھا کہ کیا نبیوں کی معرفت جو کہا گیا ہے بمطابق مقدس متی کے، وہ کہاں پر کہا گیا؟ میرے خیال میں پہلی بات آپ وہ ذوالقرنین والی نہ بھولیے گا کہ کہاں گدرے پانی میں سورج غروب ہوا یا ہوتا ہے، اور کہاں جوج ماجوج اور لوگوں کے بیچ میں ذوالقرنین نے اونچی چوڑی بڑی دیوار بنائی۔ غور کیجئے گا، آپ نہیں دکھا پائیں گے، ثابت نہیں کر پائیں گے۔ تو کلام خدا میں کئی ایسی باتیں ہیں جن کا وہاں ہونا شاید اتنا ضروری نہیں تھا کہ ان کی تفصیل بیان کی جائے۔ یہ ایک ممکنہ اور پاسبل جواب ہو سکتا ہے۔ دوسرا جواب، یہ جو میں نے آپ کی خدمت میں بیان کیا، نیتزر، اس کے معنی کومپل یا شاخ کے ہیں، اور میں نے آپ کی خدمت میں ثابت کیا، اور پاسبلی مقدس متی ادھر یسایہ 11 کی 1 کی طرف اشارہ کرتے ہوں کہ یسی کے تنے سے ایک کومپل باردار شاخ نکلے گی جو خداوند یسوع مسیح ہے۔ یہ پاسبل ہے کہ آپ نے ادھر اشارہ کیا، کیونکہ نبیوں نے تو بے شمار نبوتیں کی ہیں۔ تو یہ اجتماعی طور پر کہ نبیوں نے آنے والے مسیح سے متعلق کہا، یہ بات تو بالکل درست ہے، لیکن یہ نیتزر یعنی کومپل نکلے گی، برانچ نکلے گی، یہ اس کا ایک جواب ہو سکتا ہے، کیونکہ کومپل یا برانچ کے لیے یا شاخ کے لیے جو لفظ استعمال ہوا وہ نیتزر ہے۔ اور ماں بعد چونکہ ناصرت اس وقت میں انتہائی حقیر سمجھا جاتا تھا مسیح کی ولادت سے پہلے، اور جب آپ منظر عام پر آتے ہیں تو لوگ سوچوں کے سمندر میں غرقاب ہو گئے کہ کیا ناصرت سے کوئی اچھی چیز پیدا ہو سکتی ہے؟
हकारत के जिम्रे में आता है। और यसाया 53 के मुताबिक आपको हकीर जाना गया, आपको इंतहाई बुरी तरह से दुख दिया गया, सताया गया। यह नबूवत है। यसाया 53 पूरे का पूरा बाब खुदावंद यीशु मसीह से मुताल्लिक है। ज़बूर 22 भी इसी ताल्लुक से है, और भी बहुत सारे जो खुदावंद यीशु मसीह के मसले जाने, हकीर समझे जाने, उनकी हकारत किए जाने, उनसे नफरत किए जाने से मुताल्लिक बहुत कुछ हमें नजर आता है। तो इससे पता चलता है कि जब यह लिखा है ना कि वो नासरी कहलाएगा, तो इसका मतलब यह कि नबियों ने यह कहा कि उसको हकीर जाना जाएगा, उसको हर सूरत नफरत और कदूरत से देखा जाएगा, उसके लिए लोगों के दिलों में कोई मुकाम नहीं होगा। और अगर सच पूछे ना, तो आज भी दुनिया में बहुत सारे लोग हैं जो खुदावंद यीशु मसीह को जैसी आपकी हस्ती है, जो कुछ आप हैं, वैसा आपको नहीं समझते। और शायद आप में से भी कुछ हों जो मसीह खुदावंद को वैसा नहीं जानते। और ये बड़ी अहम तरीन बातें हैं जो हमें यहां नजर आती है। हरफे आखिर के तौर पर मैं यूं ही कहूंगा कि इसका मतलब यह हो सकता है कि यीशु मसीह को हकीर समझा जाएगा, मारा जाएगा, कूटा जाएगा, क्योंकि नासरीन का मतलब गोया यही है। इस बात को भी हमें समझने की जरूरत है। तो वो नासरी कहलाएगा, यानी इंतहाई दुख की जिंदगी बसर करेगा और दुखों में से होकर गुजरेगा। ये वो अहम बातें हैं जो खुदा के कलाम में हम देखते हैं। दो मुमकिन जवाब वर्ड स्टडी के मुताबिक नजर शाख, ब्रांच या कुंपल को कहा जाता है, और मुमकिन है कि यह उसकी तरफ इशारा हो। और दूसरी मुमकिन बात, नासरत को चूंकि हकीर जाना जाता था, तो यह पॉसिबल है कि यह उसकी तरफ इशारा हो कि एक ऐसा मुकाम जैसा नबियों ने कहा, वो ऐसे मुकाम में पैदा हुआ जिसका कोई मकाम नहीं था लोगों के दिलों में। अजीज भाइयों और बहनों, उम्मीद वासिक है कि किसी हद तक हमें इस सवाल का जवाब मिल गया होगा। अगर आप मुझसे आयत पूछे पुराने अहदनामा में, तो ऐसा कोई हवाला नजर नहीं आएगा। मेरी समझ में नहीं आया, मुझे कहीं नहीं मिला जहां पर लिखा हो कि वो फलां ने कहा था कि वो नासरी कहलाएगा। नो, मासवा इसके कि वो दुखों से गुजरेगा, उसको हकीर और मर्दे गमनाक समझा जाएगा। और यह सब कुछ आपके साथ हुआ, यूं आप नासरी कहलाए, इसमें किसी तरह की कोई शक की बात नहीं है। मजीद अगर आपके जहन में कोई सवाल हो तो आपको खुशामदीद कहता हूं। खुदावंद कुद्दूस इस प्रोग्राम और इस सवाल के जवाब के वसीला से आपको ढेरों बरकत अनायत फरमाए। आखिर पर यही कहूंगा, देखते रहिए प्रोग्राम जवाब तो है सिर्फ और सिर्फ जीसस क्राइस्ट टेलीविजन पर। जवाब तो है।